साहू चक में 40 खानदानों को राशन उनके घरों तक पहुंचाया गया। राशन की इमदाद पर अहले इलाका के हौसले बुलंद। कुरान पाक से चंद आयात की तिलावत के बाद खिदमत हल्क करने वालों के लिए दुआएं की गई और अल्लाह से दरख्वास्त की गई कि तावन और कोशिश करने वाले को अल्लाह मजीद मुस्तहकीन में राशन तकसीम करने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। तकरीब में तशरीफ लाने वाले मोअज़्ज़िज़ीन ने महर मोहम्मद फयाज, राजा लियाकत अली और तावन करने वालों का शुक्रिया अदा करते हुए इनके इस फलाही काम की तारीफ की। यूथ काउंसलर मियां मोहम्मद अतीक का कहना था कि लॉकडाउन के दौरान जब तक हम में हिम्मत और दम रहेगा तब तक राशन की तकसीम का सिलसिला जारी रखेंगे और इस मुश्किल वक्त में हम अपनी अवाम के साथ खड़े हैं क्योंकि कोरोना से डरना नहीं लड़ना। MPA महर मोहम्मद फयाज, मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत राजा लियाकत, साबका यूथ काउंसलर मियां अतीक, सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह, चेयरमैन यूथ वेलफेयर कमेटी अनवारुल हक साहू चक, सूबेदार इबादत हुसैन और चौधरी मोहम्मद अकरम और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका मास्टर मतलूब हुसैन, चौधरी शबान, चौधरी साबर और ठेकेदार जमील के अलावा अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं आवाम की आवाज़ और मैं हूं सैयद अमीर अहमद। नाज़रीन, ज़िंदगी का मकसद इंसानियत की खिदमत। कुछ लोग खुफिया तरीके से मदद कर रहे थे। पाकिस्तान में जो कोरोना वायरस के नाम से जो वबा आई है, लोग अपने घरों तक महदूद रह गए, लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकले। हालात दिन ब दिन पाकिस्तान के बल्कि पूरी दुनिया के हालात ख़राब हो रहे हैं। उसी वाले से मुख्तलिफ़ तंजीमें अपने अपने इलाकों में गवर्नमेंट के साथ, अपनी इंतज़ामिया के साथ उनसे कंधे से कंधा मिला के मुख्तलिफ़ तरीके से इन मुस्तहिक लोगों की मदद कर रहे हैं। उन लोगों की मदद कर रहे हैं जिन लोगों के कारोबार बंद हो गए, जो मज़दूर, दिहाड़ीदार, मस्कीन लोग हैं। उसमें भी दो कैटेगरियाँ आ रही हैं। एक तो वो लोग हैं जो वाकई इस काबिल हैं, मुस्तहिक हैं, मजदूरी करते थे, दिहाड़ी लगाते थे, या उनका कोई रोज़ाना का इस तरह का काम था, रेडी बांध थे, रेडी लगाते थे, उनके काम ठप होने की वजह से काफ़ी मुश्किलात हैं। एक दूसरा तबका है जो बेकारी है, जिन्होंने रूटीन वाइज रोज़ाना रोडों पे खड़े होके घर घर हर दहलीज पे जाके भीख मांगते थे। ये दो कैटेगरीज हैं। तीसरी कैटेगरी आ जाती है जो श्वेतपोश ऐसे लोग हैं जो ना तो भीख मांगते हैं, ना उनका कोई इस तरह का रोज़गार था, ना वो किसी लोगों से मांगते हैं जाके। आज हम साहू चौक में मौजूद हैं, हमारे साथ सबका यूथ काउंसलर मियां अतीक है। इनसे अब बात करेंगे। आज भी इन्होंने अपने गांव में अपनी तंजीम, जो इनकी तंजीम है, वेलफेयर यूथ है, जो भी है, उस हवाले से इन्होंने अपने गांव में एक काम शुरू किया है जिसमें काफ़ी लोगों को इन्होंने उनके घर तक जो महीने का राशन है वो देने का अज़म उठाया है। अभी हम इनसे जानते हैं कि इन्होंने ये किस तरीके से दे रहे हैं। जो हमने देखा है वो तो ये देखा है कि ये लोगों के घर घर तक राशन पहुंचा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अतीक साहब, आप कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का करम जनाब, ठीक ठाक। ये हमने देखा माशाल्लाह आप लोगों के घरों तक राशन जो दे रहे हैं, ये आपने सिर्फ अपने गाँव में कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, सबसे पहले तो मैं आपको अपने गांव का कल्चर बताता हूं। हमारी यहाँ पे एक वेलफेयर कमेटी बनी हुई है, हर फैमिली का एक उसमें मेंबर है, और हम जो भी काम करते हैं हम सब बैठ के मीटिंग करते हैं, उसके ऊपर एक एक पॉइंट पे डिस्कस करते हैं, फिर उसके बाद वो अमल दरामद करते हैं। हमारे गांव में आज से जब भी कोई काम होता है हमारी पहले मीटिंग होती है, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा जो भी काम होता है हम मीटिंग करके उसके बाद वो अमल दरामद करते हैं। इसी तरह अभी हमारी परसों रात को मीटिंग हुई। मीटिंग में तमाम फैमिलीज़ के सरबराहान मौजूद थे। उन सब ने मिल के हमने एक एक पॉइंट पे बात की। हमने वो बंदों को सिलेक्ट किया जो वाकई दिहाड़ीदार मुस्तहिक थे। हमने फ़ैसला ये किया हम उन लोगों के घरों में राशन पहुँचाएँगे, ताकि ना तो किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरू होगी, ना ही किसी से कोई शर्मिंदगी या कोई परेशानी होगी। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आज ये हमारा छठा रोज़ है। हम हर रोज़ 200-400 बंदों के घर राशन पहुँचा रहे हैं जब तक ये लॉकडाउन है। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये ख़ास तौर पे जनाब लतीफ़ फैमिली लंदन और जनाब राजा मुबशर साहब जर्मनी, इन सब ने मिलकर सब हमारी हेल्प की है, हमारे साथ ताउन किया है। कुछ महिर हजरात महर फयाज साहब ने हमारे साथ ताउन किया है, उनकी सरपरस्ती में हम ये काम कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला जब तक ये लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता हमारी कोशिश होगी हम लोगों की इसी तरह खिदमत करते रहें। नाज़रीन, आपको एक और बात पता चले कि कल का जो मेरा प्रोग्राम था, उस प्रोग्राम के हवाले से आपने एक नीचे स्टिप पे नंबर देखा होगा। मेरे नंबर पे कुछ दोस्तों ने मैसेज किए, कुछ दोस्तों ने कॉल्स की कि ये जो गरीब और मुस्तहिक लोगों को राशन दे रहे हैं, क्या ये राशन हमें भी मिल सकता है? हम ऐसे लोग हैं कि हम घर से निकल नहीं सकते और ना हम भिखारी हैं।
تو اس حوالے سے میں نے میاں عتیق صاحب سے بات کی اسی سلسلے میں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو مجھے جنہوں نے خفیہ میسج کیا ہے تو پلیز یہ نمبر ہے ان گھروں تک بھی راشن پہنچائیں. اس حوالے سے بھی ان سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا اس پہ عمل درآمد کیا. جو میاں صاحب میری آپ سے بات ہوئی تھی, میں نے آپ کو نمبر دیے تھے, کیا ان کے متعلق بھی آپ سوچ رہے ہیں؟ انشاءاللہ تعالی جناب جس علاقے کا آپ نے نمبر دیا ہے ہم نے اس علاقے میں جانا ہے. کل ہم نے کھوکھرا لیاقت ٹاؤن میں کیا ہے. اس کے ملکہ جتنے لوگ ہیں جتنے علاقے ہیں ادھر کے ہمارے دوستوں نے لسٹیں بنائی ہوئی تھی, ان کو جناب ہم نے پرووائڈ کیا جو ہم نے جناب اہتمام کیا ہوا تھا. انشاءاللہ تعالی جس ایریا کے آپ نے دیا ہے چک عبدالخالق کا آپ بتا رہے تھے ادھر افتخار شاہ صاحب راجہ نوید صاحب ہمارے موجود ہیں. انشاءاللہ تعالی جس دن ہم ان کے گھر پروگرام رکھیں گے ادھر ہم لنگر لے کے جائیں گے کھانے کا راشن, اور اس لسٹ میں آپ کے وہ بندے شامل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح آپ نے ایک مدینہ گلی کا بتایا ہے, ادھر بھائی جاوید صاحب ہیں ہمارے, ان کے جب ہم پروگرام رکھیں گے انہوں نے اپنے محلے کی لسٹ بنائی ہوئی ہے, اس لسٹ میں ان کا نام بھی شامل ہو جائے گا. اسی طرح ہم نے محلہ شیخا میں جناب دینا میں تحصیل میں جتنی وارڈیں ہیں ہر وارڈ میں جانا ہے, ریلوے روڈ مفتیاں مہتا جہاں جہاں گھر ہر یونین کونسل میں انشاءاللہ تعالی ہمارا پروگرام ہے. ہر گاؤں میں ہم نے جا کے اپنے دوستوں سے لسٹیں لینی ہیں, اور ہر روز ایک دو ہم نے پروگرام رکھنے ہیں جہاں پہ ہم نے غریب لوگوں کو جناب جب تک لاک ڈاؤن ہے ہم نے ان کو راشن پرووائڈ کرنا ہے. میاں صاحب آپ چاہنے والوں کو, جو آپ کے جتنے بھی چاہنے والے دوست اب آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام, ان کو کوئی اچھا سا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ سر میں ان کو پیغام یہی دینا چاہوں گا کہ پنجابی دی مثال ہے, چنگے ویلے تے سارے سنگی ہوندے, مارے ویلے سنگی بنو تے مزہ پھر آندا ہے. یہ مشکل کی گھڑی میں ہم انشاءاللہ ہم میں جتنی طاقت ہے جتنا ہمیں ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے, تو ہم یہ ہیلپ کر رہے ہیں لوگوں کی کر رہے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے کا شکریہ ادا کرتے ہیں. میں اور راجہ لیاقت صاحب مہر صاحب جب ہم اکیلے میں بیٹھتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں, یا اللہ پاک ہم پر تم نے خاص کرم کیا اور یہ نیک کام آپ ہم سے لے رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہوں خدا کی قسم اس میں کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے, صرف اور صرف غریب لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے. یہ سیاست کا وقت نہیں ہے, ہم سب کو ایک قوم بن کر اس وائرس کا مقابلہ کرنا ہوگا, ورنہ جناب ہم کو اتنا نقصان ہوگا جو ہم 20-25 سال بھی یہ پورا نہیں کر سکیں گے. بحیثیت چیئرمین ویلفیئر کمیٹی سوچک, میں سب سے پہلے سابق MP میر محمد فیاض, معروف سیاسی سماجی شخصیت جناب راجہ لیاقت علی صاحب اور اپنے گاؤں کے یوتھ کونسلر میاں عتیق صاحب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ عظیم کام کیا ہے. خدمت خلق کا کام ہے اور اس کام کی واقعی اس وقت ضرورت اور اہمیت کو پوری دنیا میں تسلیم کیا جا رہا ہے. ایسا کام ہر سطح پر معاشرے کے تمام مخیر حضرات کو شروع کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ اس وبائی اور عالمگیر مرض سے انسانیت کو نجات دے اور امن نصیب کرے. میری طرف سے یہ پیغام ہے کہ انسانی خدمت کے لیے یہ کام جاری رہنا چاہیے. محمد دلدار مجتبیٰ, پاکستان زندہ باد. جی ناظرین, آپ نے میاں عتیق صاحب جو سابقہ یوتھ کونسلر تھے ان کی باتیں سنیں. ناظرین, یہ وقت وہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننے کا وقت ہے, ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا وقت ہے. لیکن افسوس اس بات پہ ہو رہا ہے ابھی بھی سوشل میڈیا پہ لوگ تنقید در تنقید کر رہے ہیں, حالانکہ یہ ہونا چاہیے تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. اگر کوئی کام ایسا کر رہا ہے تو اس کے ساتھ اس کے مل کے اس کی اصلاح کرنی چاہیے کہ اگر اس طریقے سے کام کیا جائے تو اس میں زیادہ بہتری ہے. لیکن ہمیں یہ وقت مل بیٹھنے کا وقت ہے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ سید امیر احمد, آواز دینا. علاقائی ویڈیوز اور تازہ ترین صورتحال جاننے کے لیے ہمارا YouTube آواز نیوز چینل ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے بٹن کو لازمی پریس کریں